वेलकम बैक ख़वातीन और हज़रात। और इस वक्त का जो टॉपिक है ना, ये तो मैं बचपन से झेलती रही हूँ इस टॉपिक को, और बचपन से ही मैं इसके हवाले से बड़ी मेरी ट्रेनिंग हुई है। ट्रेनिंग इसलिए मैं बात कर रही हूँ डेंटल प्रॉब्लम्स, दांतों के प्रॉब्लम के हवाले से। और ट्रेनिंग मेरी यूँ हुई है क्योंकि बचपन से मुझे कोई ना कोई दांतों का इशू रहता था, और मैंने बहुत सारे डेंटिस्ट के पास में जाती रही हूँ और बड़ी सारी चीज़ें होती रही हैं। एक दौर में तो वो सर्जरी भी हुई थी, अब बता देती हूँ कि यहाँ से यहाँ तक जो है वो गम्स खोले गए थे, जो डॉक्टर ने कहा आम अल्फाज में, अब इसका कोई टेक्निकल जार्गन हो सकता है, और फिर उसमें एबनॉर्मल टीथ थे और इस तरह की भी बड़ी सारी चीज़ें हुई हैं, और वो मेरे कॉलेज के दौर की बात है। और मुझे बड़ी जल्दी कैविटीज़ का इशू हो जाता है, अकल दाढ़ में दर्द होना, 2 अकल दाढ़ मेरी निकल चुकी हैं मुझे बड़ी सारी ट्रेनिंग है ये दांतों के मसाइल के हवाले से। और हमने सोचा कि ये जो दांतों के मसाइल हैं, क्योंकि ये वो चीज़ें हैं हमारे पास जो अल्लाह ताला ने हमें दे दी हैं, और हम शायद कुछ तो प्रॉब्लम्स जेन्युइन होती हैं लेकिन कुछ हमारी अपनी नेग्लिजेंस की वजह से होती हैं, जिसमें एक नेग्लिजेंस ये है कि हम डॉक्टर के पास जाना नहीं चाहते जब तक दांत का दर्द आपे से बाहर ना हो जाए, टक्कर मारने को दिल ना चाहे, जब तक हम जाते नहीं हैं। तो हमने कहा कि हम तो जाते नहीं हैं या हम थोड़ा गुरेज करते हैं, तो हम डॉक्टर्स को यहाँ बुला लेते हैं और आपकी फ्री ओपीडी करते हैं। तो आप कॉल कर सकते हैं और बात कर सकते हैं। हमारे साथ डॉक्टर अली हुसैन खान मौजूद हैं, डेंटल सर्जन है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप डॉक्टर साहब? ठीक ठाक हैं? थैंक यू नुसरत। और हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर तूबा सिद्दीकी, डेंटिस्ट। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं डॉक्टर साहिबा? ठीक ठाक हैं। सो अच्छा, वैसे तो डेंटिस्ट के जो डेंटल प्रॉब्लम्स है उनसे पहले तो अपीयरेंस पे बात करनी चाहिए। डेंटिस्ट के पास लोग आते हैं तो आप लोगों को भी अपीयरेंस पे भी कमेंट करते होंगे बिकॉज ऑफ योर लॉन्ग हेयर में भी डॉक्टर साहब? यस, इट्स समथिंग अनयूजुअल, बट ये है कि आई गेस पहचान बन गई है, तो पहचान बन गई, कैन नॉट शिफ्ट फ्रॉम दिस साइड। हाँ, लेकिन पूछते हैं आके, सवाल तो जरूर करते होंगे थोड़ी पहले बहुत पूछते थे पहले इनिशियली। हाँ। वो ये है कि हमारे यहाँ डेंटिस्ट्री में बड़ा मशहूर है, जब तक बाल सफ़ेद ना हो आप बड़े डेंटिस्ट नहीं बनते। तो जब से ये ग्रेइश से हेयर्स आ गए हैं तो यह है कि आप अब ठीक हो गया है, अब ठीक हो गया। अब लोग नहीं पूछते, डरते हैं सवाल करने से पहले, भाई बड़ा डेंटिस्ट है, नहीं नाराज हो जाएगा। अच्छा, जिस तरह मैं बात करी थी, हमारे यहाँ ट्रेंड वैसे शायद थोड़ा सा चेंज हुआ है, लेकिन अभी भी क्योंकि डेंटल प्रॉब्लम्स जो हैं, एक तो वो पेनफुल और दूसरा एक्सपेंसिव, जेब को भी में भी दर्द होता है और दांतों में भी दर्द होता है। सो क्या लोगों में ये ट्रेंड में थोड़ी सी तब्दीली आई है कि डॉक्टर के पास जाना है, इट्स इम्पोर्टेंट? तब्दीली आई गेस अभी भी लोग, क्योंकि हालात जिस किस्म के हैं पाकिस्तान के, लोग चाहते हैं कि सस्ते ऑप्शंस की तरफ जाएं। जी। लेकिन डेंटिस्ट्री के बारे में मैं हमेशा ये कहता हूँ कि अच्छी है और महंगी होती है। जब आप सस्ती की तरफ जाते हैं ना, तो फिर कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ होना शुरू हो जाता है। कॉम्प्रोमाइज़ इन अ सेंस ऑफ क्रॉस इन्फेक्शन, सफाई, सामान की सफाई, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। स्टेरिलाइज जो कि एग्जैक्टली पाकिस्तान में, बल्कि साउथ एशिया में, जहाँ पर भी हेपेटाइटिस बी, सी और HIV एड्स फैलता है, वो नंबर 1 जो कॉज होता है वो डेंटिस्ट है। नंबर 2 फिर बार्बर्स वगैरह है, सैलून्स हैं। तो जो स्टरलाइजेशन का जो सामान अगर हम प्रॉपर यूज़ करना शुरू करें तो फिर महंगा हो जाता है। हाँ। साथ ही फिर जितनी डेंटिस्ट्री एडवांस होती जा रही है, जितना लेस पेनफुल करते जा रहे हैं, इतनी चीज़ें महंगी होती जा रही हैं, जितनी ज़्यादा अपडेटेड है। इसी तरीके से अब रिस्टोरेशन, यानी कि दांत के लगाने के जो सामान है, यानी कि नए नए जो दांत लग रहे हैं, सिरेमिक्स के जो नए नए जरकोनिया क्राउन्स और वीनियर्स और इस किस्म के जो क्राउन्स आ रहे हैं, वो महंगे आते हैं। तो हमें उससे फायदा या नुकसान क्या होता है? मतलब अगर सिरेमिक्स के हैं, मैं आपको बताता हूँ। उसमें यह है कि अगर आप पोर्सलिन मेटल का यूज़ करते हैं तो फिर वो अंदरूनी सतह मेटल की होती है, बाहर की सतह पोर्सलिन की होती है। ऑल सिरेमिक यह है कि कम्प्लीटली आपके दांत की तरह ऊपर से नीचे तक सफ़ेद ही होता है। तो लोग ये चाहते हैं कि दिखने में हमारे दांत बिल्कुल ओरिजिनल दांत की तरह लगें। जब दूर से हम हंसें तो लोगों को पता ना चले कि कोई मेटल का दांत लगा हुआ है अंदर से, या फिर कोई ब्लैक शेड आ रहा है, या फिर चबाने में कोई स्ट्रेंथ में कमी हो। तो इसलिए लोग नेचुरल दांत लगवाते हैं। फिर लोगों का ये है कि कुछ स्टिग्मा भी है कि MRI करवाएंगे तो फिर मेटल टू करेगा और ये सब करेगा। तो लोग इसीलिए जरकोनिया की तरफ जाते हैं कि वो कम्प्लीटली मेटल फ्री है, उसकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं, फिजिकल प्रॉपर्टीज़ और जो दूसरी प्रॉपर्टीज़ हैं, वो नेचुरल दांत से मिलती हैं। अच्छा, खैर, अब ये एक्सपेंसेस की तरफ मैं एक मैं हमेशा पॉइंट कहता हूँ कि आपने डेंटिस्ट को चूज़ करने से 2 से 3 तरीके हैं। एक तो वर्ड ऑफ माउथ है। मैं कभी भी कोई चीज़ अगर छोटी से छोटी भी लेने जाता हूँ तो पहले मैं रिसर्च करके जाता हूँ कि मैं क्या लेने जा रहा हूँ, किससे लेने जा रहा हूँ, क्या किसी ने इससे ये चीज़ ख़रीदी है। तो डेंटिस्ट, अगर आप अपने मुँह किसी के हवाले कर रहे हैं तो आप ऐसे ही मुँह उठा के किसी के क्लिनिक नहीं चले जाते। यू नीड टू स्टडी वेल। सोशल मीडिया का ज़माना है, आपने प्रॉपर तरीके से रिसर्च करनी है, उसके बाद उस डेंटिस्ट के पास जाना है।
اچھا ڈاکٹر صاحبہ یہ بتائیے ڈاکٹر طوبہ کہ ہم ابھی بھی اپنی اورل ہائیجین کو لے کر اور دانتوں کو لے کر بہت زیادہ محتاط نہیں ہیں یا بہت زیادہ اس کے بارے میں کنسرن نہیں ہوتے انٹل اینڈ انلیس ہمیں کوئی پرابلم ہو جائے. اورل ہائیجین جس میں برشنگ بھی آتی ہے یا باقی سب جو آپ بتانا چاہیں وہ کتنی امپورٹنٹ ہے اور اس کی نیگلیجنس جو ہے وہ ہمیں کس کس طرح کے پرابلم میں ڈال سکتی ہے؟ اچھا اورل ہائیجین کی سب سے پہلے جو آپ نے اسٹارٹ کیا ہے کہ ہمارے اس میں بہت کم ہے وہ بیکاز آف اویئرنیس. ٹھیک ہے, ڈاکٹرس کی اویئرنیس ہوتی ہے, ڈفرینٹ ہمارے سسٹمس کی اویئرنیس, لیکن منہ کی کوئی اویئرنیس نہیں ہے. اور سارے مسئلے ہماری باڈی کے اسٹارٹ ہی ہمارے اورل اس سے ہوتا ہے. مین یہ چیز صحیح نہیں ہوگی ہماری باڈی کی کنڈیشنس کبھی صحیح نہیں ہو سکتی. تو جہاں تک اسٹارٹ کرنے کے ہم 6 months کے بچے جب ہم پہلا دانت نکلتا ہے بچے میں اس وقت سے ہم کہتے ہیں کہ ان کی برشنگ اسٹارٹ کر دیں. اچھا وہ تو کانسیپٹ 2-2.5 سال تک کوئی کانسیپٹ ہی نہیں ہوتا. ایگزیکٹلی اویئرنیس نہیں ہے نا کسی کو بھی. وہ کہتے ہیں برشنگ, بچہ منہ کیسے کھولے گا, ہم اس میں انگلی کیسے گھسائیں. تو وہ چیز ہے کہ یہاں یہاں جو مارننگ شوز ہوتے ہیں اس میں ایون ڈینٹسٹ کے پاس کہتے ہیں 6 months پہ بچے کو لے کے جائیں ڈینٹسٹ کے پاس, اور اس کا ایک چیک اپ ہونا چاہیے, ضروری ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تاکہ وہ آپ کو فردر گائیڈ کر سکے کہ 2 years تک جب اس کے سارے دانت آ جائیں تو ایٹ لیسٹ وہ ہیلدی رہیں, پھر ان کو 2 to 6 years تک وہ چلانا ہے. اور بلکہ ڈاکٹر صاحبہ یہ کیا وہ ایک چھوٹا سا برش ہوتا ہے جو آپ فنگر پہ اپنے سلیکون برش ہوتا ہے وہ, اور وہ تاکہ وہ مدرس کے لیے مدرس اپنے فنگر پہ پہن لیتی ہیں اور چھوٹے بچے کے دانت صاف کرتی ہیں. لیکن یہ کہ یہ بہت زیادہ کامن نہیں ہے. ابھی وہ سوچتے ہیں کیا ضرورت ہے, اور پھر گھر میں ایڈوائز کرنے والے بھی کافی لوگ ہوتے ہیں اور کہتے ہیں ہم نے تو کبھی نہیں کیا تھا. کبھی نہیں, ہم نے اپنے بچپن میں نہیں کیا تھا. تو یہ چیز یہ ہے. اچھا کیا یہ جینیٹکلی بھی ہوتا ہے؟ کچھ لوگوں کو میں دیکھتی ہوں کہ وہ کچھ بھی کر لیں ان کے دانتوں پہ کوئی اثر نہیں ہوتا, مطلب جتنی میل پریکٹسز منہ کے حوالے سے ہونی چاہیے ان کو کوئی اثر نہیں ہوتا. نہیں, جینیٹکلی بھی ہوتا ہے. پلس جو میں نے بتایا کہ جو آپ کی میڈیکل کنڈیشنز ہوتی ہیں, اگر آپ ڈائبٹک پیشنٹس کو دیکھیں ان کو زیادہ ہم سب سے زیادہ خیال رکھنے کی ضرورت ہوتی ہے, بیکاز سب سے زیادہ ڈائبٹیز کا اثر یا تو ہمارے منہ سے اسٹارٹ ہوتا ہے اور آنکھوں پہ اثر ہوتا ہے. تو سب سے زیادہ اس مطلب ایک میڈیکل کنڈیشنز جن کو ہوتے ہیں ان کو سب سے زیادہ اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے, اور پلس ویسے بھی رکھنا چاہیے. ویسے بھی رکھنا چاہیے. اچھا کیوٹیز کی کیا یوزلی وجہ ہوتی ہے؟ کیونکہ ہمارے یہاں تو ایک وہ پرانی بات چلی ہوئی آ رہی ہے کہ جی میٹھا کھاتے ہیں تو کیوٹی ہو جاتی ہے. کیا کیوٹی آپ کی کوئی باڈی میں ڈیفیشنسی کی وجہ سے بھی ہوتی ہے؟ کیا کیوٹی کا تعلق یا جو ہم کہتے ہیں دانت میں کیڑے لگنا, اس کا کوئی اور ریزن بھی ہے کوئی اور؟ ابھی ریسنٹلی میں نے ایک شو میں بات کی تھی کہ اسپیشلی بقرہ عید کے بعد جو ہم نے گوشت جتنا بھی پروٹین کھایا ہے اس کے ساتھ ساتھ فش بھی ہم لیتے رہتے ہیں, فش بھی کھایا ہے, تو اس کا یہ ہوتا ہے کہ وہ دانتوں کے بیچ میں پھنس جاتا ہے. جب دانتوں کے بیچ میں پھنستا ہے تو ہم یا ٹوتھ پک یوز کرتے ہیں یا پھر انگلی یوز کرتے ہیں یا کوئی ڈنڈی یوز کرتے ہیں. تو وہ جو دانتوں کے بیچ میں گوشت پھنسا ہوا نا وہ ہمارے مسوڑوں کے اور منہ کے جراثیم کے ساتھ مل کے کیوٹی وہاں بنانا شروع کرتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو جتنا بھی فریکوینسی آف شوگر انٹیک ہے, ہم لوگ ریگولر شوگر کھاتے رہتے ہیں, وہ بھی ایسڈ میں کنورٹ کرتا ہے اور وہ ایسڈ ہمارے دانتوں کو پگھالنا یا پھر گلانا شروع کر دیتا ہے. اس کا حل یہ ہے کہ فریکوینسی آف شوگر انٹیک کو ہم کم کریں, یعنی کہ میٹھے کو کم ایک ساتھ کھا لیں, اور جو بوٹی پھنسی ہوئی ہے یا پھر کوئی فش کا ٹکڑا پھنسا ہوا ہے اس کو ہم فلاس کے ذریعے نکال دیں. یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ وہ ڈنڈی لے لیں یا پھر وہ ٹوتھ پک لے لیں, اس کو نکال کے اور دانتوں کے بیچ میں ڈینٹل فلاس ہونا چاہیے. تو وہ فوراً سے وہ فلاس سے اگر ہم گوشت نکال دیں گے تو وہ جو جراثیم ہمارے منہ میں یوزلی ہوتے ہیں اورل فلورا جسے ہم کہتے ہیں, ایک ہمارے منہ کا حصہ ہوتا ہے وہ جراثیم, 20 بلین کوئی جراثیم ہوتے ہیں. 20 بلین جراثیم ہمارے منہ میں ہوتے ہیں اس وقت موجود ہیں, جو کہ ایک سوئے ہوئے فارم میں ہیں, اور آپ ان کو جگاتے ہیں جب آپ ان گوشت کو دانتوں کے بیچ میں پھنسا دیتے ہیں. تو آپ نے فوراً سے اس گوشت کو نکالنا ہے فلاس کے تھرو. نکالنے کے بعد پھر یہ ہے کہ آپ نے کلی کرنی ہے تاکہ پھر وہ جو جراثیم ہے وہ سوئے رہیں, وہ ایکٹیو فارم میں نہ جائیں, کیونکہ انہوں نے اگر جاگنا ہے تو انہوں نے اس گوشت کو فوراً سے تیزاب میں کنورٹ کرنا ہے, اور اس تیزاب نے آپ کی جو سنگ مرمر ہے, آپ کے منہ میں جو دانت ہے, اس کو گلا دینا ہے, اور گلانے کے بعد پھر پھنسنا شروع ہونا ہے. پھنسنا شروع ہوتے ہوئے آپ پھر اگنور کریں گے, فلاس یوز کرتے رہیں گے یا ٹوتھ پک یوز کریں گے. اس نے جانا ہے نس تک, یعنی کہ پلپ تک, دانت کے پلپ کے ٹیشو تک. پھر آپ نے ہونا ہے شدید درد, اور وہ درد آپ کو روٹ کینال تک لے جاتا ہے, اور روٹ کینال سے بھی جب آپ گھبراتے ہیں تو پھر وہ آپ کو دانت نکالنے کی طرف لے جاتا ہے. یہ کلاسک ایگزامپل ہے کہ جب کوئی سو رہا ہو تو اس کی نیند نہ خراب کرے. اس کی نیند نہ خراب جاگ گیا تو چیر پھاڑ دے گا, جاگ گیا تو دیکھیں کیا کیا حالات ہو جاتے ہیں. سو وی ہیو اے کالر رائٹ ناؤ, اور اس کے بعد آپ یہ بھی بتائیے گا, ہمارے یہاں اس کا ٹرینڈ بھی بڑا کم ہے یہ ماؤتھ واش وغیرہ کا, ڈاکٹرز کہتے تو ہیں لیکن ہمارے یہاں اس طرح کا کوئی ٹرینڈ نہیں ہے. سو اس کے بارے میں ضرور بتائیے آفٹر دا کالر. السلام علیکم. جی السلام علیکم.
वालेकुम अस्सलाम, कौन है हमारे साथ, क्या सवाल है? जी असम बात कर रहा हूँ लाहौर से। जी जी बताइए। डॉक्टर साहब से बात करनी थी। डॉक्टर साहब मेरे ना दांतों में बहुत ज्यादा एक तो खला आ जाता है जी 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 और सादी गोश्त तो बहुत दूर की बात है, सादी रोटी भी खाता हूँ तो वो भी फंस जाती है। ठीक है, आपकी उम्र कितनी है? अपनी उम्र बता दीजिए। 48। 48 साल। 40 साल। डायबिटिक पेशेंट हैं आप? नहीं नहीं बिल्कुल नहीं। डेंटिस्ट के पास लास्ट कब विजिट किया आपने? नहीं नहीं बिल्कुल कोई ऐसा कोई नहीं। नहीं, डेंटिस्ट के पास आप कभी नहीं गए, दांतों के डॉक्टर के पास? जी गया था डॉक्टर जी, बिल्कुल डेंटिस्ट के पास, यहाँ पे हमारे करीबी जो डेंटिस्ट हैं उनके कब गए थे आखिरी? मेडिसिन वगैरह ली। चलें ठीक है, ऑन एयर बात करते हैं। थैंक यू सो मच जी। तो देखिए, अब इस किस्म के केस तभी हमारे पास आते हैं जब लोग कम डेंटिस्ट के पास जाते हैं। होता यह है कि जब आप लाइफ में एक दफ़ा या फिर कभी नहीं मसूड़ों की सफाई करवाते हैं, एक तो लोग घबराते हैं ना कि अरे उससे कहते हैं स्केलिंग होगी तो हमारे दांतों में ठंडा गर्म लगेगा और उसके बाद कमजोर हो जाएंगे, हिलने लग जाएंगे दांत। इसलिए स्केलिंग का वर्ड यूज़ नहीं करता, मैं मसूड़ों की सफाई का वर्ड यूज़ करता हूँ। तो आपने ये करना है कि साल में एक दफ़ा मसूड़ों की सफाई करवानी। उससे ये होगा जो दांतों और मसूड़ों के बीच में जो गंदगी जमा होती है ना, वो जमा नहीं होगी। उस गंदगी का काम ये होता है कि वो मसूड़ों के साथ साथ हड्डी को गलाता है जी। और जब भी कोई चीज़ गलना शुरू होगी तो वहाँ खला बनती है, पॉकेटिंग होती है, तो वो उस पॉकेट में जाके फिर गोश्त फंसना शुरू होता है। जब आप रेगुलर सफाई करवाते रहेंगे तो आपके मसूड़ों का दांतों के साथ कांटेक्ट टाइट रहेगा, यहाँ बीच में गंदगी जमा नहीं होगी। सही। तो जब कांटेक्ट टाइट रहेगा तो ना कोई जगह होगी खाना फंसने की, ना कुछ होगा। तो आपने साल में एक दफ़ा मसूड़ों की सफाई करवानी है। और इसकी अच्छी एग्जांपल मैं ये देता हूँ कि हमारे घरों में जो गाड़ियाँ हैं वो ड्राइवर और हम साफ़ करते हैं 3 महीने 4 महीने में वर्कशॉप लेके जाके सफाई कराने की वजह यह है कि उनके पास ऐसा सामान होता है जो हमारा हाथ नहीं पहुंचता, वो लोग साफ करते हैं। इसी तरीके से डेंटिस्ट भी मसूड़ों की सफाई उन जगहों पे दांत जाके कमजोर नहीं होते, बिल्कुल हिलने नहीं लग जाते, बिल्कुल कमजोर नहीं होते, ना हिलते हैं। लेकिन देखें, आपने ये जरूर मेक श्योर करना है कि आप किसी प्रॉपर डेंटिस्ट से सफाई करवा रहे हैं। ठीक है। अगर आपने जाके कंपाउंडर से, टेक्नीशियन से सफाई करवाई तो फिर उनकी टेक्निक और हमारी टेक्निक में डिफरेंस फर्क है। फर्क है। एक ब्रेक यहाँ पर आ गया है, ब्रेक के बाद हम वापस आते हैं और कंटिन्यू करते हैं। वेलकम बैक। और डॉक्टर अली हुसैन खान हमारे साथ मौजूद हैं, डॉक्टर तूबा सिद्दीकी हमारे साथ मौजूद हैं। डेंटल इश्यूज़ के हवाले से हम बात कर रहे हैं और अब हमें शाह नज़ीर साहब ने भी ज्वाइन किया है। हर्बल एस्पेक्ट से आपकी रहनुमाई कर सकते हैं, बट शाह नज़ीर साहब भी आई थिंक ये कहते हैं और सभी ये कहते हैं कि टिल सम टाइम तो आप 1-2 रेमेडीज़ कर लें, लेकिन अगर बात ज़्यादा ख़राब होने लगे तो आप डॉक्टर से या जो रेलिवेंट अथॉरिटी है उससे आपको रुजू करने की ज़रूरत है। शाह नज़ीर साहब कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? अल्लाह का शुक्र, आप खैरियत से? मैं ठीक हूँ। दांतों की ओवरऑल सेहत के लिए क्या खाना चाहिए, क्या करना चाहिए, ये आप बता दीजिए। मेरे ख्याल देखिए, खाने पीने पे तो नहीं है इतनी बात, लेकिन इसकी सफाई का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए। आप दिन में 2 बार ब्रश कीजिए और अगर कोई सा भी अच्छा टूथ पाउडर यूज़ करते हैं या टूथपेस्ट यूज़ करते हैं तो आप इसे 2 टाइम लाजमी किया करें। जितनी सफाई का ख्याल रखेंगे उतनी आप तकलीफ़ों से बचते रहेंगे। अगर गर्म ठंडा लग रहा हो या दांतों में आपको पायरिया महसूस हो रहा हो या मसूड़ों में सूजन महसूस हो रही हो, देखिए ये तो एक रेमेडीज़ होती हैं जो हम बताते होते हैं, लेकिन अपने डॉक्टर का मशवरा आप लाजमी जारी रखा करें, क्योंकि इसके कई रीज़न्स और भी आ जाते हैं। क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमारी ग़िज़ाओं में, जैसे पान गुटखा, ये चीज़ें भी लोग खा रहे होते हैं, मुख्तलिफ़ चीज़ें इस्तेमाल करते हैं जिससे दांतों के आपके अफेक्ट आता है। और बहुत ज़्यादा बेजा मीठा खाने की वजह से भी आपके दांतों में कैविटी लगने के चांसेस बढ़ अच्छा, एक बात बताइए, आप लोग सबसे मेरा सवाल है डॉक्टर, तो वो आपसे शुरू करते हैं। बल्कि ये जो आजकल लोग एप्पल साइडर विनेगर का बड़ा शौक आ गया है सबको वेट लॉस में, और इसके अलावा हमेशा से वो एक ड्रिंक बनती है जिसमें लीमू डाला जाता है और लेमन के इस्तेमाल से मैंने कहीं सुना है कि ये आपके दांतों को कमज़ोर कर देता है। लेमन या एप्पल साइडर विनेगर जिस तरह लोग पीते हैं और उसके बाद ज़ाहिर है ब्रशिंग वगैरह नहीं होती, क्या ये आपके दांतों को ओवरऑल कमज़ोर कर रहा होता है? फैट लॉस हो रहा, वो एक अलग बात है। अब यही चीज़ है कि हर चीज़ की ज़्यादती और कमी दोनों नुकसानदेह। अगर कमी होगी तो एक डिज़ीज़ में कन्वर्ट हो जाता है, अगर ज़्यादती होगी तो भी वो एक उसमें कंडीशन में चेंज जाती है। तो एक चीज़ होती है उसमें इरोजन्स, ठीक है। हमारे अगर हम लेमन हैं उन सब के pH लेवल्स बहुत कम होते हैं, एसिडिक उसमें होते हैं, तो वो जो है ना वो इरोजन्स करवा देते हैं दांतों पे, उनकी लेयर्स हटना शुरू आती हैं। फिर पेशेंट कंप्लेन करते हैं कि मुझे सेंसिटिविटी हो रही है बिकॉज उसकी लेयर हट रही है।
ٹھیک ہے. جو ہمارے دانتوں میں کیڑا لگتا ہے وہ بھی پی ایچ لیولس کو کم کر رہا ہے جس کی وجہ سے وہاں کیڑا لگ رہا ہے. ٹھیک ہے, لیئر ہٹنگ. سیم ادھر لیمن یا ایپل سائڈر ونیگر اگر وہ بہت زیادہ کر رہے ہیں تو نقصان دہ. تو وہ جو آپ کی ایک اوپر کی لیئر ہے وہ ہٹتی ہے اور ٹھنڈا گرم آپ کو لگنے لگتا ہے, تو ایونچولی آپ کے دانت یعنی کمزور ہو رہے ہیں. ہو رہے ہوتا ہے. ہاں, آپ کی اپنی پریکٹس سے. جی ڈاکٹر صاحب. جی, ڈاکٹر طوبہ کی بات کو بڑا اچھا ایکسپلین کیا انہوں نے. تو اگر آسان طریقے سے میں سمجھاؤں تو ماربل ہے, ماربل کے اوپر اگر ہم نے تیزاب پھینکنا شروع کر دیا, بھلے وہ انٹرنل تیزاب ہو یعنی کہ ہمارے پیٹ کی ایسیڈیٹی ہو یا پھر باہر سے کوئی بھی تیزاب ہو جو ایسڈ فارم ہے یعنی جس کا پی ایچ کم ہے, تو اس نے اس سنگ مرمر کو گھسنا ہے. اس گھسنے کے ساتھ ہم دوسرا جو سونے پہ سہاگا جو کرتے ہیں وہ برش گھس کے کرتے ہیں. تو یہ ایبریشن یعنی کہ رگڑنا دانت کا, برش کرنا اس کو چمکانے کے لیے, اور ایروجن, یہ دونوں ساتھ مل کے دانت کو گھسا دیتے ہیں. تو ابھی پہلے ہمارے ساتھ کالر تھے, کالر چلے گئے. ابھی آپ لوگوں کے پاس وقت ہے, تمام ڈاکٹرز ہمارے ساتھ موجود ہیں. شاہنظیر صاحب بھی موجود ہیں. ہربل فارمولا چاہیے یا ایلوپیتھک میڈیسنس کے بارے میں بات کرنی ہے یا پروسیجرز کے بارے میں بات کرنی ہے, آپ بات کر سکتے ہیں. ہمارے ڈاکٹرز اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. اچھا, ہم کچھ بریک میں یہ بھی بات کر رہے تھے کہ وہ دانت جو پہلے تو بڑی ایک ڈرل ہوتی تھی کہ وہ آپ بریسز لگاتے تھے, اور بریسز کی بھی پوری ایک, جس طرح میں نے کہا, ایک ڈرل ہی ہے, ایک ٹائم لگتا ہے اور بڑی ساری چیزیں اس میں انوالوڈ ہوتی ہیں. اب کچھ نئے طریقہ کار بھی آ گئے ہیں جس سے اگر آپ کے دانت تھوڑے بہت آپ کو الائنمنٹ کی ضرورت ہے تو وہ ہو سکتے ہیں. جی, وہ انویزیبل الائنرز ہیں جو کہ 2 سے 3 کمپنیز ہیں پاکستان میں سے کوپریٹ کر رہی ہیں. تو ان کا یہ کام ہے کہ ٹرانسپیرنٹ شیٹس ہوتی ہیں جو کہ یوزر فرینڈلی ہیں, پیشنٹ خود لگاتا ہے, خود نکال لیتا ہے. فائدہ یہ ہے کہ کھانا کھاتے وقت آپ اتار لیتے ہیں اور پھر پہن لیتے ہیں. بریکٹس کا یہ تھا کہ آپ نے ہمیشہ لگا کے رکھنا ہے. الائنرز کا یہ ہے کہ اس کو اتارا, صفائی کی, واپس رکھ لیا تو دانت پیلے بھی نہیں ہوتے. بریکٹ سے دانت پیلے بھی ہونا شروع ہو جاتے تھے. دوسرا یہ کہ کھانا کھاتے وقت پرابلم ہوتی تھی, تار لگے ہوتے تھے, لوگوں کے سامنے پتہ چل رہا ہوتا تھا کہ ہمارا ٹریٹمنٹ چل رہا ہے دانت کا. اس میں ایک تو یہ ہے کہ شیٹس پہنی ہوتی ہیں, پتہ بھی نہیں چلتا. اس ٹریٹمنٹ کا سب سے بڑا فائدہ یہ کہ یہ آپ کو ٹریٹمنٹ شروع ہونے سے پہلے ایک ویڈیو دکھا دیتے ہیں. یہ دیکھیں کہ 8 مہینے بعد ہم آپ کا رزلٹ ایسا کر دیں گے. اچھا, کیونکہ یہ سارا کمپیوٹرائز جنریٹڈ ہوتا ہے, ساری ٹیکنالوجی کے تھرو ہو رہا ہے, سافٹ ویئر کے تھرو ہو رہا ہے. تو اس میں پہلے ہی رزلٹ یہ لوگ دکھا دیتے ہیں. دیکھیں 8 مہینے بعد ہم آپ کا, اگر آپ ولنگ ہیں تو ہم یہ کیس پروسیس کرتے ہیں اور پھر شیٹس بن کر آ جاتی ہیں کوئی 15 سے 20, جو کہ آپ نے 10 دن سے چینج کرنا ہوتا ہے. انٹل پیشنٹ از ناٹ سیٹسفائیڈ ہم شیٹس وہ دیتے رہتے ہیں. اور اس کا باقاعدہ جو ناپ بھی ہوتا ہے, جو امپریشن ہوتا ہے, وہ انٹراورل اسکین سے ہوتا ہے, یعنی کہ کمپیوٹرائز طریقے سے ہم اسکین کرتے ہیں, وہ اسکین جاتا ہے اور پھر یہ شیٹس جنریٹ کرتا ہے. کہ 2 سے 3 اس کے فائدے اور یہ ہیں کہ ایک تھوڑا سا یہ ہے کہ بریکٹ سے تھوڑا بہت زیادہ ایکسپینسو ہے. اچھا, اس سے بھی ایکسپینسو, تھوڑا سا ایکسپینسو. بریکٹ سے 2-2.5 لاکھ روپے کی لگ رہی ہیں اگر پورے دانتوں میں لگ رہی ہوں تو. لیکن ٹیکنالوجی اگر بہتر ہے اور آپ کا ٹریٹمنٹ اچھا ہو رہا ہے تو پھر آپ کیوں نہ اس کی نہیں بالکل کریں, لیکن اگر اتنے پیسے ہوں لوگوں کے پاس نا, دیکھیے پھر اس کے لیے پھر یہ ہے کہ انسٹالمنٹ آپشنز ہوتے ہیں. اچھا, انسٹالمنٹ آپشنز, وہ ڈینٹسٹ. اوکے, کالر ایک ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. یہ میں نے اپنی سسٹر کے بارے میں پوچھنا تھا. ضرور. ان کی جو داڑھ ہے نا, داڑھ والی سائڈ میں کوئی ریشہ وغیرہ ہو گیا ہے, تو اس میں ان کو 3 دن سے اینٹی بایوٹک بھی لیے ہیں لیکن پھر بھی آرام نہیں آیا رہا. مطلب تھوڑی تھوڑی درد ہو رہی ہے ان کو. ریشہ مطلب سویلنگ. سویلنگ ہو گئی ہے, سوجن ہو گئی ہے. سویلنگ نہیں ہے, پھر پس ہو گئی ہے, پس ہو گئی ہے. ہاں جی, ریشہ تھوڑا سا ان کو محسوس ہوتا ہے لیکن زیادہ نہیں ہو رہی. ٹھیک ہے, آن ایئر بات کر لیتے ہیں. شکریہ. دیکھیں کوئی بھی کیویٹی جس کو جو کہ نس تک چلی جائے, یعنی کہ دانت کے اندر ایک نس ہوتا ہے اس کو پلپ ٹیشو کہتے ہیں, وہاں تک چلے جائے اور وہ پلپ کو خراب کرنا شروع کر دے تو پھر وہاں پر پس جنریٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے. اب پس وہ نکلتا ہے مسوڑوں کی طرف سے, دانت کے اندر, دانت کیونکہ بند ہے, کچھ کھلا ہوا نہیں ہوتا, تو وہ کہیں نہ کہیں پس کو ڈرین ہونے کے لیے کوئی جگہ چاہیے. تو وہ جو اونلی پلیس اویلیبل ہے پس کو ڈرین کرنے کی, وہ مسوڑے کی سائڈ ہے, تو وہ وہاں سے باہر نکلتا ہے. دا مومنٹ آپ نے دانت کو اوپن کروا دیا اس کیس میں اور روٹ کینال شروع کروائی, یا اگر دانت بچ سکتا ہے اور موبائل نہیں ہے تو پھر وہ پس ختم ہو جائے گا. ٹھیک. شاہنظیر صاحب آپ بھی اس میں کچھ بتانا چاہتے ہیں؟ بالکل. اس میں جس طرح بھی ڈاکٹر صاحب نے بتایا ہے کہ اس کو روٹ کنال کی ضرورت پڑ سکتی ہے, لیکن ہمارے یہاں ہربس کے اندر جو ہے 3 چیزیں ہوتی ہیں, ست پودینہ, ست کافور,
सत अजवाइन, ये क्रिस्टल होते हैं, चीनी की तरह होते हैं। अगर इन तीनों को मिला लें खुद ब खुद लिक्विड बन जाता है। इसे एक एयर टाइट बॉटल के अंदर डाल लें और इसके 10 कतरे 1 कप पानी में डाल के दिन में 2 या 3 बार इसकी कुल्ली करें आप, तो ये आस्ते आस्ते इसके बैक्टीरियास निकल जाते हैं। अच्छा, लोग उससे भी तो और इससे- फिटकरी से भी तो कुल्लियां वगैरह करते हैं, उससे भी कोई फायदा से होता भी है? करते होते हैं, लेकिन वो ड्राई बहुत ज़्यादा कर देता है। अच्छा, तो ये जो चीज़ है ये बैक्टीरिया को ख़त्म करती है। और गर्म ठंडा लग रहा हो, अगर पेन हो रहा हो, आप कॉटन से लगा के इसे दांत पे भी रख सकते हैं, तो इससे फौरी तौर पे दर्द में रिलीफ होता है इससे। अच्छा, फौरी तौर पे होता हाँ, है? फौरी होता है। क्योंकि चाहे ज़्यादा अक्सर तो 5-10 ऐसे दांतों के मिनट दर्द लगते हैं। होते हैं कि वो जो आपकी यूजुअल दांतों की हाँ, मेडिसिन है लेकिन उससे भी पेन सही- तकलीफ में कमी आ जाती है। लेकिन मैंने क्या अर्ज किया कि अगर शिद्दत ज़्यादा है तो प्लीज़ अपने डेंटिस्ट से ज़रूर रब्ता करें। ये ओवरऑल, हाँ, कि यहाँ पे तो हम एक टोटके बता रहे हैं, इस वक्त क्या कंडीशन है हमें नहीं पता, आप हमें देख रहे हैं, हम आपको नहीं देख पा रहे हैं। तो हमें जाहिर है उसकी ग्रेविटी का अंदाजा नहीं है कि वो कितनी ज्यादा हो गई है। और वैसे भी जिस तरह हमने पहले भी कहा, लोग वैसे डॉक्टर साहब, क्या आपने देखा है खवातीन ज्यादा घबराती हैं आने से या मर्द हजरात? खवातीन ज़्यादा घबराती हैं और वो करवाने से भी घबराती हैं काम, कि उनको रूट कैनाल तो उनको लगता है जैसे बहुत बड़ा कोई कोई प्रोसीजर है, procedure, आई मीन exactly. जिसमें जिंदगी चेंज होने वाली है रूट कैनाल करा के। सो रूट कैनाल की जो इफेक्टिवनेस है उस पर हम बात करेंगे, क्योंकि कुछ अरसे पहले तक मुझे याद है लोग कहते थे दांत निकाल दो, बस दांत निकाल दो, खत्म हो जाएगा मसला। अब डॉक्टर्स ये कहते हैं कि आप प्रिजर्व कर लें, अगर रूट कैनाल हो सकती है तो अपने दांत को बचा लें। उससे आप लोगों की क्या मुराद होती है ये आप बताइएगा, और उससे क्या फ़ायदा होता है कि एक चीज़ आप मुंह में है, तो वो आपने ये सब मुझे बताना है। लेकिन एक ब्रेक आ गया, सो ब्रेक के बाद हम इसे डिस्कस करते हैं। सी यू आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक। दांतों के इश्यूज के हवाले से हम बात करें, और एक सवाल मैंने ब्रेक पर जाने से पहले डॉक्टर तूबा से किया था। जी डॉक्टर तूबा। रूट कैनाल का उन्हें पूछा था कि रूट कैनाल और दांत बचाना, फिर लोग डरते हैं रूट कैनाल से। हाँ। एक्चुअली पहले लोग पहले जब करवाते थे लोग तो वो ख़राब हो जाते हैं दांत, तो लोग कहते हैं हमारे इवेंचुअली वो एंड में ख़राब होने ही हैं दांत, तो हम क्यों करें। प्लस वो कहीं और से ऑलरेडी सोच के आ जाते हैं कि दांत में दर्द है तो अब निकलना ही है। बेसिकली ये होता है कि जब वो आते हैं हम दांत को देखते हैं, अगर दांत पे इतना ज़्यादा कीड़ा नहीं होता, खासकर हड्डी के ऊपर है, ज़्यादा डीप नहीं है, तो हम उस दांत को बचा सकते हैं। और दांत बचाना हमारा इसलिए सब एक इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है क्योंकि हड्डी को भी बचाना है, हमें सिर्फ दांत नहीं बचाना, हमें नीचे की हड्डी बचानी। अगर हम दांत निकालेंगे तो हड्डी की रिजॉर्प्शन रहेगी नहीं, हड्डी वहाँ से नीचे बंद होगी, क्योंकि गड्ढा बन गया दांत निकलने के बाद तो वो बंद होगा, तो वो नीचे चला जाएगा, फिर बराबर के दांत उसकी जगह आ जाएंगे तो वो भी टेढ़े होना शुरू हो जाते हैं। तो इन सब वजूहात की वजह से हमें कोशिश करनी चाहिए कि रूट कैनाल की तरफ जाएं। हाँ, और बल्कि इसमें एक और चीज़ भी है ना डॉक्टर साहब, जैसे पहले लोग कहते थे कि आहिस्ता आपके चेहरे पे जो है ना वो एज दिखने लग जाती है, कि जब आपके यहाँ के दांत खत्म हो जाते हैं, आप निकलवा लेते हैं, तो वो चेहरा एक अजीब से लगने लग बेसिकली जाता हमारे है। जबड़ा ही तो हम लोग का सपोर्ट दे रहे हैं ना चेहरे के उसको, तो वो जब अलाइनमेंट आपकी ये नहीं है कि दांतों की अंदर मुंह से खराब हो रही हो, वो बाहर से भी खराब हो जाती है। एग्जैक्टली इस वजह से दांत बचाना और हड्डी बचाना और रूट जरूरी कैनाल है। में कुछ इतना कोई मसला नहीं होता है, ठीक है। फर्स्ट विजिट हम 3 विजिट्स में नॉर्मली करते हैं, और फर्स्ट विजिट में पेशेंट का दर्द खत्म बस पहले के इंजेक्शन को देख के डर लगेगा, डर लग जाता है। और उसके पहले 2 सेकंड में डर लगेगा, वो दर्द होगा, सॉरी तीसरे सेकंड से आप ऑल इज फाइन ऐसे ही है ना डॉक्टर ऐसे ही है, साहब? बिल्कुल ऐसे। पहले लगता है, फिर उसके बाद यू आर फाइन, और उसके बाद तो आप कोई घंटों फाइन है कुछ पता ही नहीं चलता। अच्छा, तो सो इस पे आप कुछ पोरन करना चाहते हैं? देखें, रूट कैनाल, पहले तो बात रूट कैनाल तक पहुँचे ना, पहले ये है कि आप जो फिलिंग है या सीलेंट्स हैं, आप जैसे कैविटी हो आपने देख लिया, आप खुद अपने डेंटिस्ट बन जाए। रोज़ाना मिरर में अपने मुंह को देखें और चेक करें कि कहीं स्पॉट्स तो नहीं, और अगर कोई है या खाना फंस रहा है तो डेंटिस्ट के पास जाके फिलिंग करवा लें। खुदा न खास्ता अगर आप इग्नोर कर चुके हैं या फिर आपको उस दौरान पेन नहीं हुआ, और आप यह है कि सफाई का भी ख्याल रखते रहे, और अचानक से आप कभी डेंटिस्ट के पास गए और एक्सरे में फाइंड आउट हुआ कि रूट कैनाल की ज़रूरत है, तो करवा लें। पेनफुल प्रोसीजर नहीं होता। जिस किस्म की लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, स्प्रेस हैं, जेल्स हैं, उसके बाद फिर इंजेक्शन लगा के जो जिस तरीके से होता है, सिंगल विजिट में भी रूट कैनाल की जाती है, तो तकलीफ प्रोसीजर नहीं। उसके बाद क्राउन्स भी मैं पहले बता चुका हूँ कि उसके बाद जो कवर लगा, रूट कैनाल के बाद कवर लगवाना लाजमी है। एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप कवर नहीं लगवाएंगे तो विद टाइम फिर वो दांत चिप्स की तरह ब्रिटल हो जाता है, टूटना शुरू करेगा, और फिर उसका जो प्रोसीजर था रूट कैनाल करवाने का फ़ायदा नहीं है। तो यू शुड गो फॉर क्राउन आफ्टर रूट कैनाल।
اچھا اب روٹ کینال اگر آپ نہیں کرواتے ہو، دانت نکلواتے ہیں، تو پھر لگانے کے آپشنز ہیں. برج ہے جس میں آس پاس کے دانت کو گھس کے برج لگایا جاتا ہے، جو کہ بہتر آپشن نہیں ہے کیونکہ اس میں آپ اوریجنل اپنے دانت دانتوں کو بھی خراب کر. دوسرا جو آپشن ہے وہ ڈینٹل امپلانٹ کا ہے، یعنی کہ جو اسکرو ایک ٹائٹینیم کی ہم لگاتے ہیں چھوٹی سی ہڈی کے اندر، جو کہ بالکل آپ کے دانت کے روٹ کی طرح ہوتا ہے، اس کا ریپلیکا ہوتا ہے، اس کے اوپر پھر کراؤن لگاتے ہیں. لیکن اب یہ مہنگا آپشن ہے، تو کیوں نہ روٹ کینال، مہنگا ہی آپ جو کیوں نہ بتا آپ روٹ کینال جو کہ سستا پروسیجر ہے وہ کروا لیں. اچھا یہ لیزر ٹریٹمنٹس بھی آ گئی ہیں. بالکل آ گئی ہیں. لیزر سے ہم ٹی ایم جے کا یعنی کہ جوائنٹس کا جو تکلیف دہ پروسیجر، کچھ لوگوں کو جینیٹیکلی، خواتین کو سٹریس کی وجہ سے اور زیادہ ورک لوڈ کی وجہ سے جوائنٹس میں جو پین ہوتا ہے، یا پھر جو ٹیڑھے دان لگوا لیتے ہیں یہاں پہ ہوتا ہے. ایگزیکٹلی اس کو ٹیمپورو مینڈیبولر جوائنٹ کہتے ہیں. یہاں جو تکلیف، اس کا جو علاج لیزر سے کیا جاتا ہے. لیزر سے وائٹننگ کی جاتی ہے دانتوں کی، ایگزیکٹلی دانتوں کی وائٹننگ کی جاتی ہے. اور بھی کافی مسوڑوں کے ٹریٹمنٹ ہوتے ہیں، مسوڑوں کو کاٹنے کا، مسوڑوں کو سیدھا کرنے کا، مسوڑوں کی کراؤن لینتھننگ کرنے کا. یہ کافی پروسیجر، ایون کہ روٹ کینال بھی کم تکلیف دہ بنایا جا سکتا ہے تھرو لیزر. لیزر کے تھرو. اچھا وہ استعمال آپ کے یہاں ہوتا ہے؟ بالکل ہوتا ہے، اور اٹس ناٹ پینفل، اور تھوڑا سا ایکسپینسو ہے، بٹ یہ ہے کہ ویری یوزفل. اچھا شاہ نذیر صاحب، کوئی ایسا فارمولا بتائیں کہ جی دانتوں کی صحت برقرار رہے، ایسی نوبت ہی نہ آئے، صفائی ستھرائی کے ساتھ ساتھ کوئی فارمولا بھی ہو. نصرت ایک چیز بتاؤں کہ دانتوں کے جو خراب ہونے کے چانسز بڑھتے ہیں وہ ڈائبیٹک پیشنٹ کے زیادہ بنتے ہیں. اس سے آنکھیں بھی کمزور ہوتی ہیں، دانتوں پہ بھی اثر آتا ہے. دوسری ریزن ہوتا ہے ریشہ بلغم گرنا گلے میں. اچھا یہ بھی دانتوں پہ بہت اثر کرتا ہے. کیسے؟ جو کہ گرم ٹھنڈا لگتا ہے. اس میں تیزابیت ہوتی ہے جو کہ آپ کے مسکڑوں پہ اثر کرتی ہے، اور منہ سے اسمیل محسوس ہوتی ہے. تو یہ چیز آپ دیکھیں، ہر ایک چیز کے ایک چھوٹے چھوٹے سے ریزنز ہوتے ہیں. اگر آپ ان طرف بھی توجہ دیں گے تو آپ بہت ساری تکلیفوں سے بچ سکتے ہیں. جس طریقے سے گھر بیٹھے آپ کہتے ہیں نا کہ دانت میں درد ہو رہا ہے، ہمارے ڈینٹسٹ بھی کہتے ہیں، ہم بھی کہتے ہیں آپ گرم پانی میں نمک ڈال کے کلیاں کریں. دن میں ہر 10 منٹ بعد 20 منٹ بعد کر لیں، تھوڑی دیر بعد کر لیں. آہستہ آہستہ آپ کو آرام آنا شروع ہو جائے گا. تو دیکھیں یہ خیال رکھنے سے آپ اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں. باقی ہیلدی رکھنے کے لیے آپ جو موسم کے حساب سے فروٹس ہیں استعمال کریں، لیکن خاص طور پہ اس کی صفائی کا خیال رکھیں، تو یہی ہیلدی ہے. سر کی بات کو ایک چیز ایڈ کر دوں میں کہ ریشہ گرنا، اس میں یہ ہوتا ہے کہ جب آپ منہ سے سانس لینا شروع کرتے ہیں، جو ماؤتھ بریدرز ہیں اسپیشلی، جن کو ناک کی پرابلم ہے، سائنسائٹس ہے، ان میں مسوڑے اور منہ ڈرائی رہنا شروع ہوتا ہے. تو دا مومنٹ جب ڈرائی رہنا شروع ہوتے ہیں تو پھر جو تھوک ہے وہ اینٹی بیکٹیریا ہے، اینٹی بایوٹک ہے. ہمارے منہ میں جو تھوک ہے، تو جب ڈرائی رہتا ہے پھر جراثیم اٹیک کرتے، مسوڑوں کے جراثیم، وہ جو میں نے بتایا تھا کہ 20 بلین ہے، وہ ایکٹیو ہو جاتے ہیں، اور پھر وہاں پر مسوڑے خراب ہونا شروع ہوتے ہیں. سر کی بات بالکل ٹھیک ہے. مسوڑوں کا تعلق ڈائبٹیز کے ساتھ ہے، دل کی بیماریوں کے ساتھ ہے، خواتین میں پی سی اوس ہے اس کے ساتھ ہے، اچھا دماغی الزائمر پرابلمس کے ساتھ ہے، ڈیمنشیا کے ساتھ ہے. اوکے. آپ کی سیلف اسٹیم کم ہونا شروع ہو جاتی ہے. یہاں تک کہ میں آپ کو بتاؤں کہ ایتھیروسکلوروسس کے ساتھ ہے، جو کہ شریانے بند ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور پھر دل کارڈک اٹیک وغیرہ، کارڈک اٹیکس وغیرہ. تو یہ تمام چیزیں مسوڑوں کی، سو اٹ از سو سیریس. مطلب اس کو آپ کو سیریس مسوڑوں کی لینا صفائی چاہیے. لازمی ہے. مسوڑوں کی صفائی لازمی ہے. ود دیٹ تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ آپ سب کا یہاں آنے کا اور یہ تمام انفارمیشن ہم سب تک پہنچانے کا. یہاں پر ہم آپ سے ودا لیتے ہیں. انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی. اور صفائی نصف ایمان ہے، اور کووڈ کے دور میں بھی جو انحصار تھا وہ صفائی پر ہی تھا. چاہے کوئی بھی بیماری ہے اس میں صفائی پر ہی انحصار ہوتا ہے. تو دانتوں کی بیماریاں یا مسوڑوں کی بیماریاں، ان کا انحصار بھی صفائی پر ہے. تو اس کو صاف رکھیں، اورل ہیلتھ کا خیال رکھیں. ہم سب کو دعاؤں میں یاد رکھیں. آپ سے پھر ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.